बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अल्हम्दुलिल्लाह मिशकातुल मसाबीह से 36वां दर्स है हमारा। इससे पहले अल्हम्दुलिल्लाह 35 हो गए। आज जो है इसका चैप्टर है बाबुल वसवसाते। वसवसा जो दिल में इंसान को ख्यालात वगैरह आते हैं अच्छे या बुरे, उसके मुतल्लिक ये हदीस मुबारका का चैप्टर है। बाज़ ख्यालात अच्छे होते हैं, बाज़ बुरे होते हैं। जो बुरे होते हैं वो शैतान की तरफ से होते हैं, जो अच्छे होते हैं वो अल्लाह की तरफ से इल्हाम होता है। वो अच्छे ख्यालात पे अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। बुरे ख्यालात आएँ तो इस्तिग़फ़ार वगैरह पढ़ के उनको झटकने की, ख़त्म करने की कोशिश करनी चाहिए। पहली हदीस है इस चैप्टर की। अन अबी हुरैरा क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, इन्नल्लाह तआला तजावज़ अन उम्मती मा वसवसत बिही सुदूरुहा मा लम तामल बिही औ ततकल्लम। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने मेरी उम्मत के दिलों में पैदा होने वाले वसवसों को मुआफ़ फरमा दिया है। सुभान। क्यों फरमाया? इसलिए फरमाया कि पहली उम्मतों के दिलों में जो वसवसे पैदा होते थे उन पे पकड़ होती थी, लेकिन हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तोफ़ैल अल्लाह ने मुसलमानों पर यह करम फरमाया कि इनके दिलों में जो वसवसे पैदा होते हैं अल्लाह उन पर पकड़ नहीं फरमाता, माफ़ फरमा देता है। सुभान अल्लाह। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने साथ ये भी फरमाया, कब तक माफ़ फरमाता है? फरमाया, मालम तामल बिही औ ततकल्लम, जब तक उन बुरे ख्यालात के मुताल्लिक बात ना करें या उन पर अमल ना कर लें, अल्लाह की तरफ से माफ़ है। पकड़ उस वक्त होगी जब उन बुरे ख्यालात पर अमल करेगा या ज़बान से वैसे बोलेगा। अब दिल में किसी पे गुस्सा आ रहा है, दिल कर रहा है किसी को गाली गलौज करें, दिल में गालियां पैदा हो रही, तो ज़बान से गाली देनी शुरू करेगा तो पकड़ होगी। जब तक दिल में शैतान डाल रहा है उसको गाली दो, उसको ऐसा कहो वैसा कहो, दिल में आ रहा है लेकिन ये मुंह से अदा नहीं कर रहा, तो कोई पकड़ नहीं, माफ है। सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर। शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, एक ख्याल ऐसा है जो पैदा होते ही फौरन खत्म हो जाता है, इस ख्याल को हाजिस कहते हैं। फरमाया ये पहली उम्मतों को भी माफ था, हमें भी माफ है। फरमाया दूसरा ख्याल ऐसा होता है, वसवसा ऐसा होता है जो दिल में पैदा होता है, उससे खुशी पैदा होती है या लज्जत वगैरह पैदा होती है, वो थोड़ी देर दिल में ठहर जाता है, उसको हम कहते हैं। फरमाया उस पर भी पकड़ नहीं है। हाँ, ऐसा ख्याल जिसको कर गुजरने का इरादा होना उसको अज़म कहते हैं। फरमाया उस पर पकड़ है, जिसके करने का इरादा कर लिया उस पर पकड़ है, उसके अलावा किसी ख्याल वसवसा पर पकड़ नहीं है। अगली हदीस, अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, जा नासु मिन अस्हाबि रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह आलिया में कुछ सहाबाए कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम हाज़िर हुए। फसालूहु, तो उन्होंने हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से सवाल किया। सुभान अल्लाह, सवाल भी सुने और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जवाब भी सुने। फरमाया, इन्ना नजिदु फी अनफुसिना मा यतआज़मु अहदुना अन यतकल्लम बिही। या रसूल अल्लाह, हम अपने दिलों में, सीनों में, बातिन में ऐसे ख्यालात पाते हैं कि उन्हें ज़बान पर लाना हम बहुत बड़ा गुनाह समझते हैं, बहुत बड़ा गुनाह समझते हैं। काला, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अवक़द वजदतुमूहु, क्या वाकई तुम ऐसा ही करते हो? ऐसा है तुम्हारे दिलों में वसवसे आते हैं और तुम उन्हें इतना बुरा समझते हो? कालू नाम, सहाबा किराम रज़ियल्लाहु तआला ने फरमाया, जी हाँ या रसूल, ऐसा ही है। दिल में इतने गंदे बुरे ख्याल आ जाते हैं, ज़बान पे लाना हम गवारा नहीं करते। तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ऐसा है? तो अर्ज़ की, जी हाँ या रसूल, ऐसा ही। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ज़ाका सरीहुल ईमान, यही तो पक्का ईमान है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दिलों में बुरे ख्यालात का आना, उन्हें बुरा जानना, ये तो पक्के मोमिन की निशानी है। सुभान अल्लाह। दिल में उसके ईमान है तो तभी तो ये ख्यालात आ रहे हैं ना। बुजुर्ग फरमाते हैं, चोर वही आता है जहां घर में कुछ हो। ईमान इंसान का, मोमिन का सबसे बड़ा सरमाया है और शैतान उसी को चोरी करना चाहता है, वो उसी के लिए तो दिल में घुसता है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ये तो पक्का ईमान है भाई, ये तो पक्के मोमिन की निशानी है कि दिल में बुरे ख्यालात आते हैं, वो उनको बुरा समझता है। ख्यालात ना आना ये तो यहूद व नसारा का काम है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला का फरमान गिरामी है,
جس نماز میں وسوسے نہ آئیں وہ نماز یہود و نصارہ کی نماز ہے۔ اللہ اللہ، ہم پریشان رہتے ہیں کہ نماز میں امام صاحب وسوسے آتے ہیں، کیا کریں؟ نماز میں ایسے ایسے وسوسے آتے ہیں، کیا کریں؟ امام صاحب کون سے پاک ہیں؟ خود انہیں بھی آتے ہیں۔ آپ کے سامنے کی بات ہے، کتنی مرتبہ رکعت میں بھول جاتے ہیں، کتنی مرتبہ 5ویں کے لیے کھڑے ہو گئے، کتنی مرتبہ 2 یا 3 پڑھ کے سلام پھیر دیا۔ یہ تو ہوتا ہے نا، شیطان تو لگا رہتا ہے نا بہکانے کو۔ بس اوقات آپ یقین جانیں کہ پوری توجہ انسان کوشش کرتا ہے کہ نماز سے ہٹانی نہیں، کوئی آیت پڑھتے ہوئے اچانک دھیان آیت کی طرف گیا یا کوئی حدیث یاد آ گئی، بس وہ پھر لے کے چلا جاتا ہے بندے کو، پتہ ہی نہیں چلتا کتنی رکعتیں پڑھی، کیا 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 نہیں کیا۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ان وسوسوں کا آنا، ان کو برا جاننا، اللہ کے نبی نے فرمایا یہ پکا ایمان ہے۔ سبحان اللہ، لہذا ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سبحان اللہ۔ اگلی حدیث عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دیکھیں نا ایمان تازہ ہوا حدیث سن کے۔ سبحان اللہ۔ ویسے آپ امام صاحب سے پوچھتے، کسی سے بھی، ویسے بھی بتا دیے جاتی یہ حدیث، اتنا مزہ نہ آتا جتنے حضور علیہ السلام کے الفاظ سن کے دل کو سکون ملتا ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، یاتی الشیطان احدکم فیقول، شیطان تم میں سے کسی کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے من خلق کذا، من خلق کذا، اس کو کس نے پیدا کیا، اس کو کس نے پیدا کیا، وہ چیز کیسے پیدا ہوئی، وہ چیز کیسے پیدا ہوئی۔ شیطان آ کر یہ سوال کرتا ہے اور بندہ سوچنے لگ جاتا ہے کہ وہ کیسے پیدا ہوا، وہ کیسے پیدا ہوا، حتی یقولا، حتی کہ شیطان کہتا ہے، دل میں وسوسہ ڈالتا ہے، من خلق ربک، سوچتے سوچتے اس کو کس نے پیدا کیا، اس کو شیطان دل میں خیال ڈالتا ہے تیرے رب کو کس نے پیدا کیا۔ ہر چیز کو کسی نے پیدا کیا تو رب کو کس نے پیدا کیا۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا فَإِذَا بَلَغَهُ فَلْيَسْتَعِذْ بِاللَّهِ وَلْيَنْتَهِ، آقا علیہ السلام نے فرمایا جب شیطان ایسا سوال کرے تو فوراً اعوذ باللہ پڑھو اور اس خیال سے رک جاؤ، آگے مت بڑھو۔ اللہ اللہ۔ اسی کے ساتھ کی ایک اور دوسری حدیث ہے، پھر اس کے بعد ایک دو حدیث اور بھی عرض کرتا ہوں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا لا یزال الناس یسألون یتساءلون حتی یقال ھذا خلق اللہ الخلق فمن خلق اللہ، لوگ سوال پوچھتے رہیں گے حتیٰ کہ کوئی یہ سوال کر دے گا اس کو تو اللہ نے پیدا کیا ہے، اللہ کو کس نے پیدا کیا ہے، اللہ کو کس نے پیدا کیا ہے، اللہ۔ فمن وجد من ذلک شیئا، جو اس طرح کے سوالات کے بارے میں کوئی چیز اپنے دل میں پائے، یہ ایسا خیال آئے، فلیقل، یا اس سے کوئی اس طرح کا سوال پوچھے تو بندہ مومن کو چاہیے کیا کہے، آمنت باللہ ورسولہ، میں اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لایا، بس میں اللہ کی ذات کے بارے میں نہیں سوچتا کیسے ہے کیسے نہیں، میں اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لایا، بات ختم ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی عظمت، اس کی شان اور قدرت کے متعلق جنت اور دوزخ کے بارے میں غور و فکر کرنا پوری رات عبادت کرنے سے افضل ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور پھر فرمایا تمام لوگوں میں افضل ترین لوگ وہ ہیں جو اللہ کی نعمتوں میں غور و فکر کرتے ہیں، اور بدترین لوگ وہ ہیں جو اللہ کی نعمتوں میں غور و فکر نہیں کرتے۔ اور ایک حدیث شریف میں حکم دیا گیا اللہ کی نعمتوں میں غور و فکر کرو، اللہ کی ذات میں غور و فکر نہ کرو کہ تم اس کی قدر کو نہیں جانتے، اس کی شان عظمت اس کا تو اظہار کرنا ہے، عظیم ہے، قدرت والا ہے، ہر عیب سے پاک ہے، اس کی شان بیان کرتے رہو، مگر اس کی حقیقت، اس کی ذات تک کوئی نہیں پہنچ سکتا، اس کے بارے میں سوال مت کرو، سوچو بھی مت۔ نعمتوں کے بارے میں سوچو گے اللہ کی معرفت حاصل ہوگی، نعمتوں کے بارے میں سوچو گے رب کا شکر ادا کرو گے، ہیں اللہ کی ذات کے بارے میں نہ سوچو۔ ایسا اگر کوئی سوال کرے تو میں اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لایا، بس۔ کچھ لوگ ایسے پیدا ہو چکے ہیں، پیدا کیا ہو چکے ہیں، پہلے سے ایسے ہیں، جو اس کائنات کے متعلق عقیدہ یہ رکھتے ہیں کہ خود سے کائنات چل رہی ہے، اس کو کسی نے پیدا نہیں کیا، تو ہم کہتے ہیں فلاں فلاں چیز اللہ نے پیدا کی، کل کائنات اللہ نے پیدا کی، تو وہ لوگ یہ سوال کرتے ہیں جب اس کائنات کو اللہ نے پیدا کیا تو اللہ کو کس نے پیدا کیا۔ ایک چھوٹی سی بات عرض کر کے اگلی حدیث کی طرف بڑھتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر کوئی یہ سوال کرتا ہے کہ اس چیز کو
اللہ نے پیدا کیا اس کو، اللہ نے اس کو، اللہ نے اس کو، اللہ نے. اب بتاؤ اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ معاذ اللہ اگر یہ جواب دے دیا جائے کہ اللہ کو فلاں نے پیدا کیا، تو اگلا سوال پھر یہ ہوگا اس کو کس نے پیدا کیا؟ اگلا سوال پھر یہ ہوگا اس کو کس نے پیدا کیا؟ اس کو کس نے پیدا کیا؟ یہ تو سلسلہ رکے گا ہی نہیں. تو پھر سب سے پہلے کون ہے جس نے سب کو پیدا کیا؟ وہ رب کی ذات ہے بھائی. ایسے اگر پوچھتے ہیں اس کو کس نے، اس کو کس نے، تو یہ تو پھر آپ ہمیشہ پوچھتے ہی رہیں گے. یہ سلسلہ لا الہ نے آیا جس کی کوئی انتہا نہیں، چلتا رہے گا. بھئی انتہا تو ہونی ہے کسی چیز کی. ایسا تو نہیں ہے کہ بندہ سوال کر رہے اس کو کس نے پیدا کیا تو اگلا پوچھے اب اس کو کس نے پیدا کیا. سب کو اللہ نے پیدا کیا، اللہ کو کسی نے پیدا نہیں کیا. چاند ستارے سورج سے روشنی لیتے ہیں مگر سورج کسی سے روشنی نہیں لیتا. اللہ نے سب کو پیدا کیا، اللہ کو کسی نے پیدا نہیں کیا. وہ ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا. وہ اپنی ذات کے ساتھ خود ہی قائم اور دائم ہے، اس کو کسی نے پیدا نہیں کیا. جب اس طرح کے دل میں وسوسے آئیں، سوال پیدا ہوں، دل میں وسوسہ پیدا ہو تو بندہ تعوذ پڑھے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اور اگر کوئی بندہ سوال کرے اس کو جواب دینے کے بعد کہ میں اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لایا، دفع ہو جاؤ، جاؤ اپنا کام کرو. شیطانوں کو دلائل دے کر نہیں سمجھایا جاتا، ان سے جان چھڑائی جاتی ہے کہ تم دفع ہو جاؤ، مجھے تم سے کوئی غرض ہی نہیں ہے. دلائل دینے ہوتے تو سب سے زیادہ دلائل دینے والے رب کی ذات ہے. شیطان نے جب وہاں مناظرہ شروع کیا تو رب نے مناظرہ نہیں کیا، اس کو دلائل نہیں دیے. فرمایا فخرج فإنک رجیم، نکل جا، دفع ہو جا، تو مردود ہے. یہ جو مناظرے کرنے والے ہوتے ہیں نا باس موا، انہوں نے بات ماننی نہیں ہوتی، بس صرف آپ سے جھگڑا کرنا ہوتا ہے. یہ کیسا ہے، وہ کیسا ہے، ایسا کیوں ہے، ویسا کیوں ہے. تو ایسی صورتحال میں سیدھا سیدھا ایک ہی جواب، بھائی جاؤ اپنا کام کرو، میں اللہ کو بغیر دلیل کے مانتا ہوں. وہ امام راضی رحمۃ اللہ علیہ والی بات نہیں. یہ وصال کے وقت شیطان نے آ کر دلائل مانگے کہ اللہ ایک ہے، فرمایا ہاں ایک ہے. دلیل کیا ہے؟ اللہ کے ہونے کی دلیل کیا ہے؟ امام راضی رحمۃ اللہ علیہ نے 360 دلائل پیش فرمائے کہ اللہ موجود ہے اور ایک ہے. 360 دلائل شیطان نے رد کر دیے کہ یہ اس وجہ سے غلط، یہ اس وجہ سے غلط. امام راضی رحمۃ اللہ علیہ پریشان ہو گئے تو آپ کے پیر خواجہ شہاب الدین سروردی رحمۃ اللہ علیہ، ذہن سے نام اتر گیا ان کا، نجم الدین کبرا رحمۃ اللہ علیہ. خواجہ نجم الدین کبرا رحمۃ اللہ علیہ کہیں وضو فرما رہے تھے تو انہوں نے عالم کشف میں دیکھا کہ میرا مرید پریشان ہے. وہیں سے پانی کا چھینٹا مارا اور فرمایا راضی اس سے یہ کیوں نہیں کہتے کہ میں اللہ کو بغیر دلیل کے مانتا ہوں. امام راضی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا میں بغیر دلیل کے اللہ کو مانتا ہوں. شیطان لاجواب، جب تک دلائل دیتے رہے وہ بھی بھونکتا رہا، بک بک کرتا رہا، لیکن جب آپ نے کہا بغیر دلیل کے مانتا ہوں، لاجواب ہو گیا. بس ایسا ہی جو ہر دھرم اور ضدی قسم کے لوگ ہوتے ہیں ان کو یہی جواب دیتے، بھئی میں بغیر دلیل کے یہ کام کر رہا ہوں، تم جاؤ اپنا کام کرو، جاؤ. ہم حضور علیہ السلام کا میلاد مناتے ہیں، ہم حضور علیہ السلام کی محبت میں مناتے ہیں، تم نہیں مناتے نا، جاؤ اپنا کام کرو، ہمیں تمہاری ضرورت نہیں ہے، جاؤ اپنا کام کرو بھائی. ہم اپنے حال میں مگن ہیں، تم اپنے حال میں، جاؤ اپنا کام کرتے ہیں. عن ابن مسعود قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور علیہ السلام نے فرمایا، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت نقل کرتے ہیں، ما منکم من احد الا وقد وکل به قرینہ من الجن وقرینہ من الملائکۃ. حضور علیہ السلام نے فرمایا تم میں سے ہر ایک کے ساتھ ایک ساتھی مقرر ہے، ایک شیطان اور ایک فرشتہ. ہر ایک کے ساتھ ایک فرشتہ بھی ہے اور ایک شیطان بھی ہے. قالوا، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کی، وَإِيَّاكَ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ کیا آپ کے ساتھ بھی شیطان ہے؟ قال، حضور علیہ السلام نے فرمایا، وَإِيَّايَ، ہاں میرے ساتھ بھی تھا. وَلَكِنَّ اللَّهَ عَانَنِي عَلَيْهِ، لیکن اس کے خلاف اللہ تعالیٰ نے میری مدد فرمائی. فَأَسْلَمَ فَلَا يَأْمُرُنِي إِلَّا بِخَيْرٍ، اللہ نے میری مدد فرمائی. وہ جو میرے ساتھ شیطان تھا نا، وہ اللہ کے فضل سے اسلام قبول کر لیا اس نے، اب وہ مجھے صرف نیکی کی دعوت دیتا ہے. ہوتا ہر ایک کے ساتھ ہے، لیکن میرے ساتھ جو تھا اللہ نے اس کو اسلام کی توفیق بخشی، وہ ایمان لے آیا. یہ شیطان جو ہوتا ہے جنوں میں سے ہوتا ہے، شریر جن جو ہوتے ہیں، جنوں میں مسلمان بھی ہوتے ہیں،
शैतान उन जिनों को कहते हैं जो बुराइयां करते हैं, बुराइयों की दावत देते हैं, बुराइयों की तरगीब दिलाते हैं, उनको शैतान कहते हैं। तो जो इंसानों में ऐसे लोग हों, बुराइयां करें, बुराइयों की तरफ बुलाएं, उनको भी शैतान ही कहते हैं। तो शैतान शरीर को कहते हैं, चाहे वो जिन्नों में से हो या इंसानों में से। सूरह नास में ये दोनों किस्में अल्लाह ने जिक्र फरमा दी, इंसानों वाली भी, जिन्नों वाली भी। तो जिन्नों में जो शरीर होते हैं उनको शैतान कहा जाता है। हर जिन शैतान नहीं होता। सूरह जिन में जिक्र आता है कई जिन्नात हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह आलिया में हाजिर हुए, उन्होंने इस्लाम कबूल किया। इसी तरह दलाइल नबुव्वत में एक रिवायत है और दीगर कुतुब हदीस में भी एक रिवायत है। हजरत उमर रदी अल्लाह तआला से फरमाते हैं कि हम तिहामा के पहाड़ों में से एक पहाड़ पर थे कि वहां एक अचानक बूढ़ा शख्स हाथ में लाठी लिए हुए, आसा लिए हुए आया। वो हुजूर अलैहिस्सलाम के करीब पहुंचा, उसने हुजूर अलैहिस्सलाम को सलाम अर्ज किया। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया इसकी आवाज जिन्नों की सी है, और उससे पूछा तुम कौन हो? तो उसने अर्ज की हुजूर मैं जिन हूं और मेरा नाम हामा है, मेरे बाप का नाम हेम है और उसका नाम, दादा का नाम लाखीस है और मेरे परदादा का नाम इबलीस है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया अच्छा तेरे और इबलीस के दरमियान 2 पुश्तों का फासला है? उसने कहा जी हाँ या रसूल अल्लाह। यानी इबलीस का वो पड़पोता था। बाज रिवायात में इबलीस का बेटा ही आता है, हामा बिन इबलीस। हुजूर अलैहिस्सलाम ने पूछा तुम्हारी उम्र कितनी है? उसने अर्ज की या रसूल अल्लाह जितनी इस दुनिया की उम्र है मेरी उतनी उम्र है। जब आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबिल ने हाबिल को कत्ल किया था तो उस वक्त में समझदार बच्चा था, लोगों में फसाद वगैरह डालता था, शरारतें करता था। मुझे पता है जब काबिल ने हाबिल को कत्ल किया था। अल्लाह अल्लाह, वो आदम अलैहिस्सलाम से भी पहले का। आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, उसने कहा ना कि मैं उस वक्त लोगों में फसाद डालता था, बुरे बुरे काम करवाता था, बच्चा था उस वक्त में लेकिन समझदार था, इतना कुछ मैं कर लेता था। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया तब तो तुम बहुत ही बुरे हो। उसने अर्ज की या रसूल अल्लाह मुझे मलामत न कीजिए, मैं आपकी बारगाह में तौबा करने आया हूँ। सुभान अल्लाह, मैं आपकी बारगाह में तौबा करने आया हूँ। उसने अर्ज की या रसूल अल्लाह आपसे पहले मैं हजरत नूह अलैहिस्सलाम के पास गया था, उनके हाथ पर भी तौबा की और 1 साल में उनके साथ उनकी मस्जिद में रहा। सुभान। उसके बाद हजरत हूद अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम और यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास भी रहा, मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम के पास भी रहा। और या रसूलल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम ने आपके लिए सलाम अर्ज किया था, मैं वो सलाम आपको पहुंचाने आया हूं। सुभान अल्लाह। फिर उसने हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज की कि या रसूलल्लाह आप मुझे कुरान करीम की कुछ सूरतें सिखाएं। हुजूर अलैहिस्सलाम के पास उसने तौबा की तो आका अलैहिस्सलाम ने उसे सूरह मुरसलात, सूरह अम्मा यतसालून, सूरह इखलास, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औज़ु बिरब्बिन नास, सूरह तकवीर, इज़ा शम्स कुव्विरत, ये सूरतें उसको कुरान की सिखाई। और आका अलैहिस्सलाम ने उसे फरमाया ए हामा जब तुम्हें कोई एहतियाज हो, जरूरत पड़े तो हमारे पास आ जाया करो, मुलाकात करते रहा करो। सुभान अल्लाह। बहरहाल हुजूर अलैहिस्सलाम के साथ जो शैतान था वो हुजूर अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आया। मुस्लिम शरीफ की वो रिवायत थी जो आपने सुनी। अन अनस काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्न शैतान यजरी मिनल इंसान मजरद दम। बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया शैतान इंसान के जिस्म में खून की तरह दौड़ता है, जैसे खून रगों में चलता है ना, ऐसे ही शैतान इंसान की रगों में चलता है। अल्लाह अल्लाह। इससे पता यह चला कि शैतान अगर इतनी ताकत रखता है, हमारे जिस्म के अंदर खून की तरह चलता फिरता है, तो फिर उसकी शरारतों से अल्लाह ही महफूज रखे। अल्लाह के फजल के बगैर कोई भी नहीं बच सकता। इस शैतान से मुराद या तो इबलीस ही है। देखिए एक इबलीस, अल्लाह ने उसको कैसी ताकत दी है, करोड़ों अरबों इंसान दुनिया में सब में घुसे जा रहे हैं। अल्लाह अल्लाह। एक इबलीस अल्लाह का दुश्मन, अल्लाह के प्यारों का दुश्मन, उसको रब ने इतनी ताकत दी है। ये इबलीस बीमारी है और अंबिया उसकी दवा है। मुझे आप ये बताएं, एक नुक्ता अर्ज कर रहा हूं, मुझे आप ये बताएं बीमारी ज्यादा पावरफुल होती है या बीमारी को खत्म करने वाली दवा पावरफुल होती है? बताएंगे। अगर दवा पावरफुल नहीं होगी बीमारी खत्म होगी? नहीं खत्म होगी। दवा बीमारी से ज्यादा ताकतवर बनाई जाती है तब बीमारी खत्म होती है।
शैतान जैसी बीमारी को रब ने इतनी ताकत दी है कि हर इंसान में घुसे जा रहा है, हर इंसान की उसको खबर है। तो अल्लाह ताला ने जो अंबिया अता फरमाए जो शैतान का मुकाबला करते हैं, तो रब्बे कायनात ने उनको कितनी ताकत अता फरमाई होगी, सुभान अल्लाह, जो अपने उम्मतियों का दिफा करते हैं शैतान से। शैतान मलून के पास इतनी ताकत है तो अल्लाह के अंबिया के पास उससे दुगनी है। अंबिया की तो शान ही जुदा है जी। शैतान कौन है? जिन। जिन की ताकत ज्यादा है या अल्लाह के वली की? आप मुझे इसका जवाब दें। जिन की ताकत ज्यादा या अल्लाह के वली की? कुरान के मुताबिक अल्लाह के वली की ताकत ज्यादा है, जिन की नहीं। शैतान तो जिन है, वो तो अल्लाह के औलिया से आगे नहीं बढ़ सकता, तो अंबिया से आगे कैसे बढ़ेगा? अगर उसमें इतनी ताकत है तो मानना पड़ेगा अंबिया में उससे ज्यादा है, सुभान अल्लाह। अब अल्लाह के वली की मैं एक बात अर्ज करके आगे निकलते हैं। ये किस्सा आप सुनते ही रहते हैं। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबारियों में आसिफ बिन बरखिया थे, जिनने कहा था मैं मलका बल्कीस का तख्त लाऊंगा। आपकी महफिल मजलिस बर्खास्त होने से पहले, जो कम बेश 1.5-2 घंटे 3 घंटे पर मुश्तमिल थी, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया मुझे इससे जल्दी चाहिए। जिनकी ताकत से वो तख्त 1.5 से 2 घंटे में आता। और आसिफ बिन बरखिया ने अर्ज की हुजूर मैं लाता हूं। फरमाया कितनी देर लगाओगे? अर्ज की हुजूर आंख झपकने में ले आऊंगा। सुभान अल्लाह, झपकने में नहीं बल्कि फरमाया आंख झपकने से पहले लेकर आऊंगा। सुभान अल्लाह। बताएं अल्लाह के वली की ताकत ज्यादा या जिन की ताकत ज्यादा? वली की ज्यादा है, वली की। जिन लोगों को अल्लाह के अंबिया की ताकत नजर नहीं आती, औलिया की ताकत नजर नहीं आती, उनको शैतान की नजर आती है। और हमें शैतान की नजर नहीं आती। ये तो है इब्लीस गलीज, इससे ज्यादा पावरफुल अल्लाह के महबूब बंदे हैं, सुभान अल्लाह। ये एक नुक्ता था, ज़िम्नन अर्ज कर दिया जी। आज की आखिरी 2 हदीस एक जैसी हैं, बस तर्जुमा अर्ज करता हूं। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मा मिन बनी आदम मौलूदुन इल्ला यमस्सुहु शैतान हीना यूलदु फयस्तहिल्लु सारिखन मिन मस्सि शैतान। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया जब भी कोई इंसान का बच्चा पैदा होता है तो शैतान उसे मस करता है, और उस शैतान के मस करने की वजह से वो बच्चा रोता है। बच्चा जो ही पैदा होता है उसकी कूख में उंगली मारता है। एक रिवायत में आता है शैतान उसकी कूख में उंगली मारता है, जिसकी वजह से बच्चा रोता है, चीखता चिल्लाता है। पता चला बच्चे पैदा होते ही जो रोना शुरू करते हैं वो शैतान इब्लीस उन्हें रुलाता है, वो उन्हें रुलाता है। फरमाया गैर मरियम व इब्नहा, हजरत मरियम रदी अल्लाह तआला अन्हा और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के अलावा हर किसी को वो आकर उंगली जरूर मारता है शैतान पैदाइश के वक्त। और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी इससे पाक हैं। और मेरी नजर में इस हदीस से हजरत मरियम रदी अल्लाह तआला अन्हा अल्लाह की वली हैं, नबी नहीं है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तो नबी हैं, हजरत मरियम रदी अल्लाह तआला अन्हा अल्लाह की वली हैं। अगर अल्लाह के वली की ये शान है कि शैतान पैदाइश के वक्त उसे मस नहीं करता, तो फिर अल्लाह के अंबिया की भी शान है कि शैतान उन्हें भी मस नहीं करता। ये हदीस आम इंसानों के मुतल्लिक, अंबिया के मुतल्लिक नहीं है। देखे ना, अगर वली को मस नहीं कर सकता तो नबी को कैसे मस करे? अंबिया इससे पाक हैं कि शैतान पैदाइश के वक्त उन्हें मस करे। दूसरी रिवायत भी इसी तरह की है इस बाब की। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया सियाकुल मौलूद हीन यक़अ नज़ग़तुम मिनश शैतान, बच्चा जब पैदा होते वक्त रोता है तो वो शैतान उसे उंगली मारता है, इसलिए रोता है। इसलिए इस्लाम हुक्म देता है कि बच्चे के पैदा होते ही उससे नहलाएं और आजान पढ़ दें कानों में। सुभान अल्लाह। आजान सुनकर शैतान भाग जाता है। बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि शैतान जो बुराई करवाता है वो बालिग होने के बाद, अक्लमंद होने के बाद ही करवाता है, लेकिन ये बचपन में जो काम शुरू कर देता है वो अपना बनाने के लिए करता है। अपना बनाने के लिए मशक बचपन से ही शुरू कर देता है। इसीलिए अल्लाह वाला बनाने के लिए शुरू में ही बच्चे के कान में अजान दे दी जाती है। सुभान, ये शैतान वाला ना बने, रहमान वाला बने। अल्लाह ताला से दुआ है कि अपने प्यारे हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वसीला जलीला के तुफैल हर किस्म की बुराई से बचने की तौफीक अता फरमाए।